अस्सलाम वालेकुम। मैं बिल्की सारा BMS लंगेट स्कूल से। जैसा कि आप जानते हैं कि हम पढ़ रहे हैं फॉरेस्ट्स, 7th सब्जेक्ट का क्लास का सब्जेक्ट है, साइंस सब्जेक्ट है। तो इसमें हमने पढ़ा था कि यहाँ पे बच्चे पूछ रहे थे प्रोफेसर अहमद से कि हम जब चल रहे थे इन फॉरेस्ट्स के बीच में से, तो जो नीचे डिकेइंग लीव्स थी, डेड लीव्स, फ्रूट्स, सीड्स, तो वो गर्म फील हो रहा था वहाँ से। तो और वो मॉइस्ट था, उसमें मॉइस्ट वाटर था थोड़ा सा। तो ये क्यों गर्म लगता है? तो यहाँ पे प्रोफेसर अहमद ने बोला इसके लिए एक एक्टिविटी करनी पड़ेगी, तो उससे आपको समझ आ जाएगा कि ये क्यों गर्म है। तो इसके लिए क्या करना है कि आप एक छोटा सा पिट बना लो, खोदो एक ज़मीन एक जगह पे। तो उसमें जो भी आपका वेस्ट निकलता है, वेजिटेबल वेस्ट होता है या लीव्स होते हैं, उसमें डालो और उसको ऊपर से फिर से सॉइल डालो, मिट्टी डालो। तो और थोड़ा सा पानी भी इसमें डालो। तो आफ्टर 5 डेज़, कुछ दिनों के बाद आप देखोगे जब आप उसकी जो ऊपर का जो मिट्टी है वो हटाओगे, तो आपको वहाँ से गर्म फील होगा, वामत फील होगी। तो यही वजह है जब हम जंगलों के बीच में से चलते हैं तो वहाँ पे वो लीव्स पड़ी होती है, फ्रूट सीड सब कुछ पड़ा होता है, ऊपर से मॉइस्चर भी होता है, तो वो हमें गर्म फील होता है। तो यहाँ पे एक और बच्ची बोली प्रोफेसर अहमद से, सबा जिसका नाम था, उसने प्रोफेसर अहमद से बोला इतने सारे दरख्त हैं यहाँ पे, बहुत सारे अनगिनत दरख्त हैं, अगर इसमें से कुछ काटे जाए तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर फैक्ट्री के लिए जो गांव वाले बोल रहे थे, उस फैक्ट्री के लिए कुछ दरख्त काटे जाए तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे प्रोफेसर अहमद उनसे बोलते हैं कि आपने पढ़ा होगा ऑटोट्रॉप्स के बारे में, हेटेरोट्रॉप्स के बारे में या सेप्टोट्रॉप्स के बारे में। तो उसमें क्या होता है, सारे जो एनिमल्स हैं, इंसेक्ट्स हैं, जो भी हैं, दे आर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट ऑन द प्लांट्स। सब किस पे डिपेंड करते हैं? ग्रीन प्लांट्स पे। और ये भी हमने देखा है, आपने पढ़ा है कि कैसे ग्रीन प्लांट्स अपने लिए ग़िज़ा तैयार करते हैं। तो यही जब ग़िज़ा तैयार, एक तो वो खुद अपने लिए बनाते हैं और दूसरे जो हर्बीवोर्स होते हैं या कार्निवोर्स होते हैं या ओमनिवोर्स, वो जो खाते हैं, तो वो भी इन पे डिपेंड होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल कार्निवोर जो लॉयन है, वो घास नहीं खाता है, प्लांट्स नहीं खाता है, फिर कैसे वो डायरेक्टली होता है इनडायरेक्टली डिपेंडेंट? आप देखो, वो डियर खाता है, वो बाकी ग्रास ईटिंग एनिमल्स खाता है। तो जो वो एनिमल्स खाता है वो क्या खाते हैं? वो ग्रास खाते हैं। तो जब ग्रास खाते हैं तो दैट मीन्स जब घास होगी तब डियर खाएगा, और जब डियर होगा जिंदा रहेगा तब लॉयन जिंदा रहेगा, है ना? तो इनडायरेक्टली लॉयन जो है घास पे डिपेंड है। जब वो डियर घास खाएगा तब लॉयन उसको खा पाएगा, ठीक है ना? तो इस तरह से हर एक जो एनिमल है, ह्यूमन बीइंग है या इंसेक्ट्स हैं, सारे डिपेंड करते हैं किन पे? प्लांट्स पे, ठीक है? तो इसी तरह से बहुत सारी चेन्स होती हैं जंगल में। फॉर एग्ज़ाम्पल इंसेक्ट्स होते हैं, इंसेक्ट्स खाते हैं घास, छोटे छोटे जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो भी घास खाते हैं, लीव्स खाते हैं या सीड्स खाते हैं। तो इन इंसेक्ट्स को कौन खाता है? इन इंसेक्ट्स को थोड़े से बड़े जानवर, फॉर एग्ज़ाम्पल फ्रॉग्स खाते हैं। तो इन फ्रॉग्स को कौन खाता है? इन फ्रॉग्स को स्नेक्स खाते हैं। तो इन स्नेक्स को भी कोई खाता है, इनको ईगल खाता है, और ईगल भी जब मरता है तो उसको कौन खाते हैं? माइक्रो ऑर्गेनिज्म खाते हैं। ये एक चेन सी बन जाती है। इसी तरह से आप देखो डियर क्या खाता है? वो घास खाता है। और डियर को कौन खाता है? लॉयन खाता है। और लॉयन जब मरता है तो उस पर भी छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म फीड करते हैं। तो इसी तरह से बहुत सारी चेन्स जो है वो होती हैं जंगल में।
ہمارے انوائرمنٹ میں ہر جگہ ہوتی ہے، تو جنگل میں بھی اسی طرح سے ہوتی ہے. تو جو پرٹیکولر پلانٹس، وہاں پہ بہت سارے پلانٹس ٹریز تو ہوتے ہیں، لیکن ان کو بھی کھانے والے پرٹیکولر اینیملز یا انسیکٹس ہوتے ہیں. اگر ہم ایک درخت کو کاٹیں گے جس پہ باقی سارے انڈیویجولز ڈپینڈ کرتے ہو، تو اس سے کیا ہوگا، پورا جو فوڈ چین ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے گا. فار ایگزامپل، اگر ہم نے گھاس کاٹی، اگر ہم نے کوئی پلانٹ کاٹا تو اس پہ انسیکٹس فیڈ کرتے ہیں. اب ان کو جب ملے گا ہی نہیں وہ گھاس یا وہ پلانٹس، تو وہ کیا کھائیں گے؟ وہ ایسے ہی مر جائیں گے. اب انسیکٹس کو کون کھاتا ہے؟ فراگس کھاتے ہیں. تو جب انسیکٹس ہی مر جائیں گے تو فراگس کیسے زندہ رہ پائیں گے؟ اب جب فراگس نہیں رہیں گے تو سنیکس کیا کھائیں گے؟ تو اب سنیکس نہیں رہیں گے تو ایگل کیا کھائے گا؟ تو اس طرح سے ایک چیز کے نہ ہونے سے پورا جو ہے فوڈ چین ڈسٹرب ہو جاتا ہے. تو یہی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے یہ پروفیسر احمد ان بچوں کو. اگر ہم ایک درخت کاٹیں گے اس پہ بہت سارے ڈپینڈنٹس ہوتے ہیں، اس سے پورا جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، اور اس سے بہت ساری جو فوڈ چینز لنکڈ ہوتی ہے. اگر ایک خراب ہو گئی تو سب پہ اثر پڑے گا. اسی لیے ہر ایک پارٹ جو ہے فارسٹ کا، یہ ایک دوسرے پہ انٹر ڈیپینڈنٹ، جن کو بولتے منحصر کرتے ہیں. ایک پارٹ دوسرے پہ، دوسرا پارٹ تیسرے پہ منحصر ہوتا ہے، ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے. تو ایک چیز کو ہٹائیں گے، پورا جو ہے وہ خراب ہو جائے گا، جو فوڈ چین کا وہ پورا ڈسٹرب ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو آپ یہاں پہ آپ جب وہ چل رہے تھے، انہوں نے اب پروفیسر احمد نے ان کو بولا کہ آپ اٹھاؤ لیوز جو نیچے ہوتی ہے ان کو اٹھاؤ. آپ دیکھو، اگر ہم نے ہینڈ لینڈ ساتھ لیا ہے، آپ اس کی مدد سے دیکھو کہ اس پہ کتنے سارے ایسے ہمیں آنکھ سے نہیں دکھائی دیں گے، لیکن اس میں بہت سارے کیا ہوں گے، انسیکٹس ہوتے ہیں، ملی پیڈس ہوتے ہیں، اینٹس ہوتے ہیں، یہ بیٹلز ہوتے ہیں جو اس پہ ادھر ادھر گھوم رہے ہوتے. کس وجہ سے؟ کھانے کے لیے. ٹھیک ہے. تو کچھ تو ہمیں دکھائی دیں گے لیکن کچھ ہمیں دکھائی نہیں دیں گے. ان کو کیا بولتے ہیں؟ ان کو مائکرو آرگنزمز کہتے ہیں، جو ڈیڈ چیز پہ سروائیو کرتے ہیں، یا اگر کوئی جانور مرتا ہے اس پہ سروائیو کرتے ہیں، یا تو ڈیڈ لیوز پہ سروائیو کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اوکے. تو اب جو پھر وہ مائکرو وہ لیوز رہ جاتی ہے، وہ پھر ان کا کیا ہوتا ہے، جب ان پہ مائکرو آرگنزمز یہ فیڈ کرتے ہیں، یا اینیمل کوئی مر جاتا ہے ان پہ فیڈ کرتے ہیں، تو ان کو کیا ہوتا ہے، وہ اس کو کنورٹ کرتے ہیں وہ کھاد میں، مینور میں، جس کو ہیومس بولتے ہیں. ٹھیک ہے. اوکے. تو اب جو آرگنزمز، یہ پورا جو ڈیکیئنگ ہوتا ہے، چاہے وہ اینیمل ہوتا ہے چاہے وہ پلانٹس ہوتے ہیں، ان کو کھاتے ہیں، ان کو کیا بولتے ہیں؟ ان کو ڈیکمپوزرز بولتے ہیں، کیونکہ یہ پورا جو ہے ڈیکیئنگ میٹر اس کو ڈیکمپوز کر دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اب یہ ان کا بہت بڑا رول ہوتا ہے اس فارسٹ میں، کیونکہ جتنے اگر ایسے ہی رہے گا، ڈیڈ لیوز ایسے ہی جو ہوتے ہیں، لیوز جو پڑے ہوتے ہیں یا سیڈز پڑے ہوتے ہیں یا اینیملز، اگر یہ نہیں ہوں گے، آپ دیکھو پورا جنگل ایسے کا ایسا ہی وہ ختم ہو جائے گا، خراب ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو اس سے کیا ہوگا، اس سے جب یہ ڈیکمپوزرز اس پہ فیڈ کرتے ہیں تو اس سے کیا ملتا ہے، یہ ہیومس بنتا ہے. تو یہ جو اس سوائل کو، فارسٹ کے سوائل کو، وہ اس کو فیڈ کرتے ہیں، اس کو رچ کرتے ہیں نیوٹرینٹس میں، وہ اس کو فرٹائل کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور پھر سے یہ پلانٹس میں چلا جاتا ہے، اور ہمارے پلانٹ جو ہیں وہ بہت تندرست رہتے ہیں، طاقتور رہتے ہیں. ٹھیک ہے. آج اتنا ہی.